Aunt Jennifer's Tigers by Adrian Rich. ऑन्ट जेनिफर ने एक टाइगर्स बनाए हैं कपड़े की शीट पर और ये टाइगर्स जंपिंग मोड में हैं और शीट से बाहर निकलते नजर आते हैं. ऑन्ट जेनिफर्स टाइगर्स फ्रंट्स अक्रॉस अ स्क्रीन. ऑन्ट जेनिफर के टाइगर्स जंप लगा रहे हैं शीट से बाहर. ब्राइट टोपाज डेनाजेंस मौजूद होना. टोपाज प्रीशियस स्टोन्स. ब्राइट प्रीशियस स्टोन्स लगे हुए हैं ऑफ अ वर्ल्ड ऑफ ग्रीन. सब्ज बैकग्राउंड पर. कपड़ा सब्ज है. टाइगर्स स्टोन से प्रीशियस कीमती स्टोन से बनाए गए हैं. दे डू नॉट फेयर द मैन बीनीथ द ट्री. और साथ एक ट्री है जिसके नीचे मर्द ठहरे हुए हैं और ये टाइगर्स ब्रेव हैं. ये मर्दों से बिल्कुल भी नहीं डर रहे जो दरख्त के नीचे हैं. ये लिखिए, ये टाइगर्स वेमन की साउल है जो कि ब्रेव है, जो कि जंप लगा रही है और इन्हें मर्दों से, मेल डोमिनेंट सोसाइटी से कोई ख़तरा नहीं डरते ये. दे फेस इन स्लीक. और ये टाइगर्स बढ़ते हैं, स्टेप लेते हैं. इन स्लीक, शॉर्प, शेवलरिक सर्टेनिटी. एक बहादुर यकीन के साथ आगे बढ़ते हैं. स्लीक, शार्प, तेज. शेवलरिक, बहादुर. सर्टेनिटी, यकीन. पेस, आगे बढ़ना. एक तेज बहादुर यकीन के साथ ये टाइगर्स बाहर निकलते नजर आते हैं. ऑन्ट जेनिफर्स फिंगर्स फ्लटरिंग थ्रू हर वूल. जिस ऊनी कपड़े को वो बुन रही है, बुनते हुए ऑन्ट जेनिफर की फिंगर्स फ्लटरिंग फड़फड़ा रही हैं, यानी कन्फ्यूजन है, यानी खौफतारी है. फाइंड इवन द आइवरी नीडल हार्ड टू पुल. यहाँ तक कि उसे मुश्किल दरपेश है जब वो हाथी दांत से बनी हुई इस फाइन नीडल को खींचती है ऊन के अंदर से. द मैसिव वेट ऑफ अंकल्स वेडिंग बैंड. मैसिव, भारी. वेट, वजन. अंकल, हस्बैंड. वेडिंग बैंड, शादी का बंधन. शादी के बंधन का वो वजन. सिट्स हैविली. वो बहुत भारी भरकम तरीके से आके बैठ जाता है अपॉन ऑन्ट जेनिफर्स हैंड. ऑन्ट जेनिफर के हाथ पर. मेल डोमिनेंसी. मर्द की हुक्मरानी, मर्द का प्रेशर, मर्द की दी हुई मुश्किलात. वो ऑन्ट जेनिफर को अपने कंटेंट्स को डिस्प्ले करने से रोकती है. When Aunt is dead, ऑन्ट जब मर जाती है, her terrified hands will lie. उसके डरे हुए हाथ पड़े रहेंगे. Still ringed. अभी भी उलझे रहेंगे. With ordeals. उन मुश्किलात में. She was mastered by. जो उस पर अप्लाई किए थे उसके हस्बैंड ने. ऑन्ट जेनिफर मर कर भी डरी रहेगी और गुलाम रहेगी, महकूम रहेगी. लेकिन द टाइगर्स इन द पैनल दैट शी मेड. लेकिन वो टाइगर्स जो कि ऑन्ट जेनिफर ने बनाए थे, जो कि रिप्रेजेंटेटिव हैं ऑन्ट जेनिफर की रूह का, ऑन्ट जेनिफर के कंटेंट्स का, ऑन्ट जेनिफर की क्वालिटीज़ के रिप्रेजेंटेटिव वो टाइगर्स, वो अभी भी कायम रहेंगे. विल गो ऑन फ्रांसिंग. वो अभी भी जंपिंग मूड में रहेंगे, एक्टिविटी में, मूवमेंट में रहेंगे. प्राउड. और वो फख्र वाले रहेंगे. उनका सर ऊंचा रहेगा. एंड अनअफ्रेड. और वो किसी मर्द से, किसी मेल डोमिनेंट सोसाइटी से डरे हुए नहीं होंगे. विल गो ऑन फ्रांसिंग. वो टाइगर्स जंप करते रहेंगे, प्राउड रहेंगे, अनअफ्रेड रहेंगे. इस पोएम में बताया है
کہ مرد عورتوں کو جتنا مرضی جانوروں کی طرح غلام بنا کر رکھیں، لیکن کبھی بھی وہ عورتوں کی روح کو، ان کے اندر کے کنٹینٹس کو، ان کے اندر کی کوالٹیز کو کبھی بھی محکوم نہیں کر سکتے، کرش نہیں کر سکتے۔ وہ ٹائگرز ہمیشہ قائم رہیں گے، بریو رہیں گے، ان افریڈ رہیں گے۔ ایڈرین رچ چاہتی ہے کہ پوری دنیا کی ویمن آزاد ہو، آزاد ہو کہ اسے آزادی مانگنی نہ ہو، اس کا جینے کا اتنا ہی حق ہو جتنا کہ حق ایک مرد کا ہے، اسے کسی سے اپنا حق مانگنا نہ پڑے، مانگنا نہیں ہے، اسے آزادی اپنی ڈیمانڈ نہیں کرنی، وہ آزاد ہے۔ اور مرد اگر اس کے اوپر اپنی حکومت جمائیں گے، بھائی کی صورت، باپ کی صورت، دادا نانا کی صورت میں، ہسبینڈ کی صورت میں، تو اگر وہ اپنا حق جتلائیں گے، اگر وہ اس پر حکومت کریں گے، تو آنٹ جینیفر کی طرح ان کے اندر کی روح اتنی بہادر رہے گی، ان افریڈ رہے گی، قائم رہے گی، اور وہ کبھی بھی انہیں محکوم نہیں کر سکتے عورتوں کو۔ یہی وجہ ہے، یہی باتیں ہیں جس کی وجہ سے ایڈرین رچ کو پوری دنیا کے اندر تسلیم کیا گیا، اور پوری دنیا کی عورتیں ان پچھلے 100 سالوں میں باہر آئیں، اور پھر انہوں نے بتایا کہ وی آر سائنٹسٹس، ہم بھی سوچتے ہیں جتنا کہ آپ سوچتے ہیں۔ سوچ اس وقت کم ہوتی ہے عورت کی جب آپ اسے لمیٹڈ کر دیتے ہیں، محدود کر دیتے ہیں۔ محدود تو آپ ایک مرد کو بھی کر دیں گے، تو وہ مرد بھی عورتوں سے بھی گیا گزرا بے وقوف تعمیر ہوگا۔ تو سارا مزہ، ساری بات تو ہے باہر جا کر ایکسپیرئنس کرنے سے، آزادی سے، ونڈرنگ سے، ٹریولنگ سے، اسٹڈی سے۔ یہ آزادی جب ملے گی تو عورت مرد جتنی ہی پرفارم کرے گی سوسائٹی میں، اتنا ہی پرفارم کرے گی، اتنا ہی برین اس کا چلے گا۔ ایسا ایڈرین رچ کا کلیم ہے پوری دنیا سے۔ اسی لیے وہ کہتی ہے کہ مرد عورتوں کو نہ آزادی دے سکتے ہیں، نہ حق دے سکتے ہیں، نہ کوآپریٹ کر سکتے ہیں، نہ وہ ٹرو سمپیتھٹک ہو سکتے ہیں مردوں سے، عورتوں سے۔ تو اسی لیے وہ کہتی ہے گیٹ آؤٹ فرام آور ورلڈ، دفع ہو جاؤ ہماری دنیا سے، ہمیں جینے دو۔ تم اپنی دنیا میں رہو مرد، ہم اپنی دنیا میں۔ دس از ایکسٹریم آف سم تھنگ۔ یہ اس محکومی غلامی کا اب ایک ریبل رویہ ہے، یہ قسم کا احتجاج ہے کہ آپ ایکسٹریم پر چلے جائیں کہ بالکل ہماری دنیا میں بھی نہ آؤ، دیر از باؤنڈری ہمیں اکیلے، تاکہ ہم سروائیو کر سکیں۔ اور ایسا پوری دنیا میں ہوا، آپ دیکھ رہے ہیں پوری دنیا میں ویمن آزاد ہے۔ لیکن ایڈرین رچ کی اگر باتوں کو آپ نے صحیح سمجھنا ہے، انجوائے کرنا ہے، تو دین آپ اپنے کنٹری کے وہ ایریاز دیکھیں جہاں پر ویمن صحیح میننگز میں محکوم ہے۔ آپ اس عورت کو دیکھیں گے تو آپ توبہ کریں گے۔ سندھ، بلوچستان، جنوبی پنجاب، اگر آپ یہ جا کر دیکھیں، اسی طرح اپنے اپنے کنٹری میں جہاں بیٹھے ہوئے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کی کیا کنڈیشن ہے۔ تو دین آپ کہیں گے اس سے بھی ایکسٹریم اور اس سے بھی بڑی کوئی بات ہونی چاہیے۔ ناؤ پوئم کو انجوائے کیجیے اگین۔ Aunt Jennifer's tigers friends across a screen, bright topaz denizens of a world of green. They do not fear the men beneath the tree. They pace in sleek chivalric certainty. Screen, green, tree, certainty. Aunt Jennifer's tigers fluttering through her wool. Aunt Jennifer's fingers fluttering through her wool find even the every needle hard to pull. The massive weight of Uncle's wedding band sits heavily upon Aunt Jennifer's hand. When Aunt is dead,
her terrified hands will lie, still ringed with the ordeals she was mastered by. Lie by. The tigers in the panel that she made will go on prancing, proud and unafraid. Will go on prancing, proud and unafraid. Adrian Rich मर चुकी है, 2012 के इसी मौसम में मरी है। वो नहीं, तमाम वैमन का बाप मर गया।